कभी सोचा है कि हमारी पसंदीदा वेबसाइट्स और ऐप्स आखिर काम कैसे करती हैं? आज हम इसी जादू के पीछे की जुबान यानी जावास्क्रिप्ट की दुनिया में एक तेज और दिलचस्प सफर पर निकल रहे हैं। तो आइए इसमें गहराई से उतरते हैं। देखिए, प्रोग्रामिंग का मतलब सिर्फ मंतिक और उसूल नहीं है। असल मजा तो उस जोश में है जो घंटों की मेहनत के बाद अपना कोड पहली बार कामयाबी से चलता हुआ देखने पर महसूस होता है। यही वो एहसास है जो लाखों डेवलपर्स को हर रोज काम करने की तहरीक देता है। और अगर कोई प्रोग्रामिंग की दुनिया में कदम रखना चाहता है तो जावास्क्रिप्ट से बेहतर कोई शुरुआत हो ही नहीं सकती। ये दुनिया में सबसे ज्यादा मकबूल प्रोग्रामिंग जुबान है और इसकी सबसे बड़ी वजह इसकी वर्सेटैलिटी है। यही वो वाहिद जुबान है जो वेबसाइट्स के फ्रंट एंड को भी चलाती है, यानी वो बटन और मेन्यू जिन पर हम क्लिक करते हैं, और बैक एंड को भी ताकत देती है, मतलब वो सर्वर्स जो पर्दे के पीछे सारा डेटा और बिजनेस लॉजिक संभालते हैं। और सबसे अच्छी बात पता है क्या है? इस सफर को शुरू करना बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है, जैसा कि अक्सर लोग सोचते हैं। किसी को भी डरने की जरूरत नहीं, क्योंकि पहले कदम बहुत ही आसान है। अपना पहला प्रोग्राम सिर्फ 4 आसान स्टेप्स में लिखा जा सकता है। सबसे पहले Node.js और विजुअल स्टूडियो कोड जैसे मुफ्त टूल्स इंस्टॉल करें। फिर app.js नाम की एक फाइल बना लें। इसके बाद बस एक छोटी सी लाइन लिखनी है, console.log hi, और आखिर में इसे नोड के जरिए चला दें। ये सब कुछ बिल्कुल मुफ्त है और किसी भी कंप्यूटर पर किया जा सकता है। और ये रहा नतीजा। ये छोटा सा हाय सिर्फ एक लफ्ज नहीं है, ये एक स्मोक टेस्ट है, यानी इस बात का सबूत कि सब कुछ ठीक से काम कर रहा है। यही वो आहा मोमेंट है जब पहली बार कोड चलता है और नए प्रोग्रामर्स को हमेशा के लिए इस फील्ड का दीवाना बना देता है। तो जिस तरह कोई भी जबान सीखने के लिए उसकी एबीसी जानना जरूरी है, बिल्कुल उसी तरह कोडिंग के भी कुछ बुनियादी सुतून होते हैं। आइए इन बुनियादी बातों पर एक नजर डालते हैं जो हर जावास्क्रिप्ट प्रोग्राम की बुनियाद हैं। सबसे पहले आते हैं वेरिएबल्स। इनको समझने के लिए यूं सोचें कि ये कंप्यूटर की मेमोरी में एक नाम वाली बाल्टी है। मिसाल के तौर पर जैसे स्क्रीन पर फर्स्ट नेम नामी बाल्टी में बॉब को रखा गया है, वैसे ही हम एज नामी बाल्टी में 25 जैसा कोई नंबर भी रख सकते हैं। फिर आती है डेटा टाइप। ये कंप्यूटर को बताती है कि इस बाल्टी में किस किस्म की मालूमात रखी गई हैं। क्या ये कोई नंबर है, कोई टेक्स्ट है, या फिर सिर्फ हाँ या ना यानी सही या गलत का जवाब है। फंक्शन को आप एक ऐसी रेसिपी की तरह सोच सकते हैं जिसे बार बार इस्तेमाल किया जा सकता है। जैसे 2 नंबरों को जमा करने का एक फंक्शन बना लिया। अब उसे एक बार लिखें और जब भी जरूरत पड़े बस उसके नाम से पुकार लें। इससे बार बार एक ही कोड लिखने की झंझट खत्म हो जाती है। और एरे एक ऐसी खास लिस्ट है जिसमें एक ही वक्त में कई चीजें एक साथ रखी जा सकती हैं, जैसे तमाम दोस्तों के नामों की एक फहरिस्त। अच्छा, तो हमारे पास डाटा को स्टोर करने और काम करने के तरीके तो आ गए, लेकिन एक प्रोग्राम ज़हीन कैसे बनता है? आखिर वो फैसले कैसे करता है? इसका जवाब है इफ एल्स स्टेटमेंट्स में। ये कोड के लिए एक चौराहे की तरह काम करते हैं। अगर एक शर्त पूरी होती है, जैसे अगर काउंट 4 से ज्यादा है, तो प्रोग्राम एक रास्ता इख्तियार करेगा, वरना दूसरा। इस तरह प्रोग्राम मुख्तलिफ हालात में मुख्तलिफ काम कर सकता है। और जब एक ही काम बार बार दोहराना हो, तो जैसे 1 से लेकर 10 तक गिनती करनी हो, उसके लिए इस्तेमाल होते हैं लूप्स, जो कोड को दोबारा लिखे बगैर एक ही काम को बहुत मौसर तरीके से बार बार करते हैं। तो ये तमाम बुनियादी उसूल, वेरिएबल्स, डेटा टाइप्स, फंक्शंस और लूप्स, ये सब मिलके एक बहुत मजबूत बुनियाद बनाते हैं। और इस बुनियाद पर वाकई कुछ भी शानदार तामीर किया जा सकता है। चलें देखते हैं कैसे। इन बुनियादी बातों पर महारत हासिल करने के बाद रिएक्ट और एंगुलर जैसे जदीद फ्रेमवर्क सीखने के लिए दरवाजे खुल जाते हैं, जिनसे फेसबुक और गूगल जैसी बड़ी वेबसाइट्स बनती हैं। Node.js के जरिए ताकतवर सर्वर्स बनाए जा सकते हैं और व्यू जैसे फ्रेमवर्क के साथ खूबसूरत यूजर इंटरफेसेस डिजाइन किए जा सकते हैं। यही वो जोश है जो कुछ नया बनाने से मिलता है। ये सिर्फ कोड लिखने के बारे में नहीं, बल्कि अपने ख्यालात को हकीकत में बदलने का नाम है। तो सवाल यह है कि क्या कोई अपना पहला आइडिया हकीकत में बदलने के लिए तैयार है? तो आज हम जावास्क्रिप्ट की दुनिया में एक गहरी छलांग लगाने वाले हैं। हमारे पास एक पूरा कोर्स है, मतलब उसका ट्रांसक्रिप्ट, जो बिल्कुल नए सीखने वालों के लिए है। बिल्कुल सिफर से, यानी जिनका प्रोग्रामिंग में कोई पस मंजर नहीं है। जी बिल्कुल। और हमारा मकसद सिर्फ ये नहीं है कि कोड कैसे लिखते हैं, बल्कि उसके पीछे की वजह और सोच को समझना है। बिल्कुल। और इस कोर्स की सबसे खास बात यही है कि ये सिर्फ जावास्क्रिप्ट ज़बान पर फोकस करवाता है। अच्छा, तो मतलब अभी हम HTML और CSS जैसी चीजों को नहीं छेड़ रहे? जी नहीं, अभी उनकी पेचीदगियों को हम एक तरफ रख रहे हैं।
ये ऐसा ही है जैसे गाड़ी चलाना सीखने से पहले आप सिर्फ इंजन को समझ रहे हो। ये बहुत अच्छी मिसाल है। तो इस इंजन को समझने के लिए हमें किन औजारों यानी टूल्स की जरूरत पड़ेगी? अच्छी खबर ये है कि सब कुछ मुफ्त है और हर ऑपरेटिंग सिस्टम पर चलता है। विंडोज, मैक, लिनक्स, सब पर? सब पर। हमें बुनियादी तौर पर 3 चीजें चाहिए। एक वेब ब्राउजर जैसे गूगल क्रोम। वो तो सबके पास होता है। जी। दूसरा Node.js और तीसरा एक कोड एडिटर जैसे विजुअल स्टूडियो कोड। अच्छा, तो ये जो Node.js है, ये क्या चीज है? मतलब ब्राउजर तो समझ आता है। ये बहुत दिलचस्प सवाल है। आसान लफ्जों में समझे तो ये जावास्क्रिप्ट का वही इंजन है जो क्रोम ब्राउजर के अंदर चलता है। बस इसे ब्राउजर से निकालकर आपके कंप्यूटर पर बराह रास्त चलाने के काबिल बना दिया गया है। ओह, तो मतलब हम जावास्क्रिप्ट को ब्राउजर के बाहर भी चला सकते हैं? बिल्कुल। इस कोर्स में हम इसे सिर्फ अपने लिखे हुए कोड को टेस्ट करने के लिए इस्तेमाल करेंगे। समझ गई। तो जब ये सब इंस्टॉल हो जाए तो माखुज में पहला कदम एक स्मोक टेस्ट का जिक्र है। जी, ये बहुत अहम कदम है। ये एक सादा सा टेस्ट है कि सब कुछ ठीक से काम कर रहा है। यानी आप एक फोल्डर बनाते हैं, उसमें app.js नाम की एक फाइल बनाते हैं और उसमें सिर्फ एक लाइन लिखते हैं, console.log hi। और फिर उसे टर्मिनल में चलाते हैं। हाँ, node app.js। और जब स्क्रीन पर हाई लिखा आता है तो वो पहली जीत का एहसास होता है। और वो एहसास बहुत अहम है। वो बताता है कि आपने कंप्यूटर से बातचीत का एक रास्ता खोल लिया है। आपने उसे एक हिदायत दी और उसने उस पर अमल किया। बिल्कुल। तो एक बार जब हाई स्क्रीन पर नजर आ जाए तो ये पहली जीत है। अब हमें उसे डेटा देनी और उस पर काम करने की हिदायत देनी है। यहीं से मुतगय्यरात यानी वेरिएबल्स का किरदार शुरू होता है। जी, मुतगय्यरात को आप कोडिंग की दुनिया में खाली डब्बों की तरह समझ सकते हैं, जिन पर आप लेबल लगाकर उनमें कुछ भी रख सकते हैं। कोई नंबर, कोई नाम, कुछ भी। मौखज़ में 3 तरह के डब्बों का जिक्र है, लेट, कॉन्स्ट और वार। लेट और कॉन्स्ट नए और बेहतर तरीके हैं, जबकि वार पुराना तरीका है। तो कॉन्स्ट का मतलब है कि डब्बे में जो एक बार रख दिया वो बदला नहीं जा सकता, और लेट में आप बाद में चीजें बदल सकते हैं। जी बिल्कुल। लेकिन मेरा एक सवाल है, अगर वार इतना ही पुराना है और उसमें मसाइल हैं तो उसे जबान से निकाल क्यों नहीं देते? ये अब भी क्यों मौजूद है? बहुत जबरदस्त सवाल है। देखिए, इसकी वजह है बैकवर्ड कंपैटिबिलिटी। अच्छा, यानी इंटरनेट पर लाखों पुरानी वेबसाइट्स हैं जो आज भी वार इस्तेमाल कर रही हैं। अगर इसे हटा दिया तो वो सब टूट जाएंगी। समझ गई। बिल्कुल। इसीलिए वो मौजूद है, लेकिन नए कोड में इससे बचना ही बेहतर है। लेट और कॉन्स ज्यादा प्रिडिक्टेबल हैं और गलतियों से बचाते हैं। अच्छा, कॉन्स्ट के बारे में एक और बात, तो इसका मतलब है कि उसकी कदर कभी नहीं बदलेगी? ज्यादातर यही बात है, लेकिन यहाँ एक बारीकी है जो अक्सर नए लोगों को परेशान करती है। वो क्या है? अगर कॉन्स्ट किसी नंबर या स्ट्रिंग जैसी सादा चीज के लिए है तो वो नहीं बदलेगा, लेकिन अगर कॉन्स्ट किसी ऑब्जेक्ट या एरे के लिए इस्तेमाल हो तो आप खुद उस डब्बे को नहीं बदल सकते, लेकिन उस डब्बे के अंदर मौजूद चीजों को बदल सकते हैं। ओह, ये वाकई एक अहम नुक्ता है। अच्छा, अभी हमने console.log hi की बात की। एक मिनट, तो क्या आप ये कह रहे हैं कि console.log खुद जावास्क्रिप्ट ज़बान का हिस्सा नहीं है? बिल्कुल। लगता है, मुझे हमेशा लगता था कि ये ज़ुबान की बुनियाद है। ये एक बेहतरीन मुशाहिदा है और ये एक बहुत ही बुनियादी तस्वुर को वाज़े करता है, जुबान और उसके माहौल यानी एनवायरनमेंट का फर्क। अच्छा, जावास्क्रिप्ट एक जुबान है जिसके अपने उसूल और ग्रामर हैं, लेकिन console.log जैसी सलाहियतें उसे वो माहौल फराहम करता है जिसमें वो चल रही है, जैसे नोड या ब्राउज़र। तो ब्राउज़र और नोड इसे अलग-अलग सलाहियतें देते हैं? जी, ब्राउज़र आपको अलर्ट जैसी चीज़ें देता है, नोड आपको फाइलों तक रसाई देता है। जुबान एक ही है, लेकिन उसकी ताकत उसके माहौल पर मुनहसर होती है। वाह, ये तो सोचने का एक बिल्कुल नया अंदाज है। अच्छा, अब इन डब्बों यानी मुतगय्यरात में हम रख क्या सकते हैं? बिल्कुल, आप एक ही लेट वाले डब्बे में पहले नंबर रख सकते हैं और बाद में उसी में कोई नाम भी। तो अहम इक़साम कौन-कौन सी हैं? अहम इक़साम है नंबर, कोई भी अदद, स्ट्रिंग यानी अल्फाज या हुरूफ, बूलियन यानी सिर्फ ट्रू या फॉल्स, और एक थी अनडिफाइंड। जी, अनडिफाइंड, जिसका मतलब है कि डब्बा तो है पर उसमें अभी कुछ रखा नहीं गया। और इन कदरों पर काम करने के लिए ऑपरेटर्स होते हैं, जैसे जमा, तफरीक, लेकिन माखिज में प्लस ऑपरेटर का जिक्र खास तौर पर किया गया है। हाँ,
وہ تھوڑا خاص ہے۔ یہ اعداد کو جوڑنے کے علاوہ الفاظ کو بھی جوڑتا ہے، جیسے console.log answer +42۔ یہ تھوڑا عجیب نہیں کہ ایک ہی نشان دو بالکل مختلف کام کر رہا ہے؟ یہ جاوا اسکرپٹ کی لچک کی ایک مثال ہے، جسے ٹائپ کوورژن کہتے ہیں۔ ٹائپ کوورژن؟ ہاں، جب پلس آپریٹر دیکھتا ہے کہ اس کے ایک طرف اسٹرنگ ہے تو وہ دوسری چیز کو بھی زبردستی اسٹرنگ میں بدل دیتا ہے تاکہ دونوں کو جوڑ سکے۔ یہ طاقتور تو ہے، لیکن خطرناک بھی ہو سکتا ہے اگر محتاط نہ رہا جائے۔ بالکل۔ ماخذ میں اسٹیٹمنٹس اور ایکسپریشنز کا بھی ذکر ہے۔ یہ سننے میں بہت تکنیکی لگتا ہے۔ اسے زبان کی طرح سوچیں۔ ایک ایکسپریشن کوئی بھی ایسی چیز ہے جو حل ہو کر ایک قدر یعنی ویلیو بن جائے، جیسے 2+2 جو 4 بن جاتا ہے۔ یہ ایک لفظ یا فکرے کی طرح ہے۔ بالکل، جبکہ اسٹیٹمنٹ ایک مکمل جملے کی طرح ہے جو ایک پورا کام کرتا ہے، جیسے let a = 2+2۔ یہ کمپیوٹر کو ایک مکمل ہدایت دے رہا ہے۔ ایک ڈبہ A بناؤ اور اس میں 2+2 کا نتیجہ ڈال دو۔ یہ بہت اچھی مثال ہے۔ جی، تو اب جب ہمارے پاس ڈیٹا ہے، اگلا قدم ہے فیصلے کرنا، یعنی if اسٹیٹمنٹ۔ جی، اور فیصلوں میں موازنہ کرنا پڑتا ہے۔ یہاں ایک بہت عام غلطی ہوتی ہے جس کا ماخذ میں ذکر ہے، ایکول اور ٹرپل ایکول کا فرق۔ ہاں، یہ میں نے دیکھا ہے۔ if count == 4 اور if count == 4۔ تو فرق کیا ہوا پھر؟ ایکول بہت نرم دل ہے۔ وہ کہتا ہے اچھا یہ نمبر 4 ہے اور یہ اسٹرنگ 4 ہے، دکھنے میں تو ایک جیسے ہیں، چلو کام چلا لیتے ہیں۔ وہ صرف قدر دیکھتا ہے، قسم نہیں۔ صحیح، جبکہ ٹرپل ایکول بہت سخت استاد ہے۔ وہ کہتا ہے نہیں، قدر ایک جیسی ہو سکتی ہے لیکن ایک نمبر ہے اور دوسرا اسٹرنگ، اس لیے یہ دونوں برابر نہیں ہیں۔ اور ہمیں اسی سخت استاد کی ضرورت پڑتی ہے تاکہ غیر متوقع نتائج سے بچا جا سکے۔ بالکل، اس لیے ہمیشہ ٹرپل ایکول استعمال کرنے کا مشورہ دیا جاتا ہے۔ بہت خوب۔ اور اگر ایک ہی کام بار بار کرنا ہو تو اس کے لیے لوپس ہیں؟ جی، اس کے لیے لوپس استعمال ہوتے ہیں۔ فور لوپ اس کی کلاسک مثال ہے۔ اور لوپس اکثر لسٹ پر چلائے جاتے ہیں، جسے پروگرامنگ میں ایرے کہتے ہیں۔ بالکل، ایرے یعنی ایک ہی متغیر میں بہت ساری قدروں کو ذخیرہ کرنے کا طریقہ، جیسے let names = David, Eddie, Alex۔ اور یہ یاد رکھنا ضروری ہے کہ گنتی 0 سے شروع ہوتی ہے۔ جی، یہ بہت اہم ہے۔ پہلا آئٹم انڈیکس 0 پر ہوتا ہے۔ اور پھر آتے ہیں فنکشنز، یعنی کوڈ کے وہ حصے جنہیں ہم نام دے کر بار بار استعمال کر سکتے ہیں۔ جی، فنکشنز کوڈ کو دوبارہ قابل استعمال بنانے کے لیے بنیادی حیثیت رکھتے ہیں، لیکن جاوا اسکرپٹ میں فنکشنز کا ایک اور بہت طاقتور استعمال ہے۔ اچھا، وہ کیا ہے؟ یہ ہمیں گلوبل سکوپ کے مسئلے کی طرف لاتا ہے۔ گلوبل سکوپ، یہ کیا ہوتا ہے؟ یہ وہ مشترکہ جگہ ہے جہاں آپ کا سارا کوڈ رہتا ہے۔ خاص طور پر براؤزرز میں یہ ایک بہت بڑا مسئلہ تھا۔ کس طرح کا مسئلہ؟ یہ ایسا ہی ہے جیسے ایک ہی باورچی خانے میں 10 شیف کام کر رہے ہوں جن کا آپس میں کوئی رابطہ نہ ہو۔ اگر 2 شیف اپنی ڈش کا نام سالن رکھ دیں تو گڑبڑ ہونا لازمی ہے۔ بالکل، کوڈ میں اسی کو نیمنگ کولیجن کہتے ہیں۔ اگر آپ نے ایک متغیر کاؤنٹ بنایا اور کسی اور کی لائبریری نے بھی وہی نام استعمال کر لیا تو سب کچھ خراب ہو سکتا ہے۔ یہ تو بہت بڑا مسئلہ لگتا ہے۔ اس کا حل کیا ہے؟ اس کا حل جاوا اسکرپٹ کی اپنی ایک خصوصیت میں چھپا ہے۔ فنکشنز کا اپنا ایک نجی یعنی پرائیویٹ سکوپ ہوتا ہے۔ اچھا، فنکشن کے اندر بنائی گئی چیزیں باہر سے نظر نہیں آتی۔ جی، اور پرانے ڈیولپرز نے اس سے فائدہ اٹھانے کا ایک بہت ہوشیار طریقہ نکالا جسے امیجیٹلی انووکڈ فنکشن ایکسپریشن یا IIFE کہتے ہیں۔ یہ نام تو بہت ڈراونا لگ رہا ہے، امیڈیٹلی انووکڈ فنکشن ایکسپریشن۔ نام پیچیدہ ہے لیکن تصور سادہ ہے۔ یہ ایک ایسا فنکشن ہے جو بناتے ہی فوراً خود بخود چل جاتا ہے۔ اور یہ کرتا کیا ہے؟ یہ آپ کے کوڈ کے گرد ایک بلبلا یا ایک نجی کمرہ بنا دیتا ہے۔ اب آپ کا سارا کام اس کمرے کے اندر ہوتا ہے اور باہر کے شور شرابے یعنی گلوبل سکوپ سے محفوظ رہتا ہے۔ تو نیمنگ کولیجن کا خطرہ ختم ہو جاتا ہے۔ بالکل۔ تو یہ ایک طرح سے اپنے کوڈ کو باقی دنیا سے چھپانے کا طریقہ ہے۔ لیکن اگر ہمیں اپنے کوڈ کا کوئی حصہ باہر والوں کو استعمال کرنے دینا ہو تو، جیسے کوئی بٹن کلک کرنے پر کوئی فنکشن چلانا ہو؟ بہترین سوال۔ یہیں پر ماڈیول پیٹرن سامنے آتا ہے۔ ماڈیول پیٹرن؟ جی، یہ اسی IIFE والے بلبلے کا استعمال کرتا ہے، لیکن آخر میں یہ ایک آبجیکٹ واپس کرتا ہے۔
इस ऑब्जेक्ट को आप एक रिमोट कंट्रोल समझें। रिमोट कंट्रोल? हाँ, आपके कोड की ज्यादातर मशीनरी बुलबुले के अंदर छुपी रहती है, लेकिन उस रिमोट कंट्रोल पर आप सिर्फ वो बटन लगाकर बाहर भेजते हैं जिनकी आवाम को जरूरत है। जैसे इंक्रीमेंट काउंटर या रीसेट काउंटर। बाकी सब कुछ निजी और महफूज रहता है। बिल्कुल सही। ये तो बहुत जबरदस्त है। लेकिन यहाँ एक बात मेरी समझ में नहीं आ रही। अगर इंक्रीमेंट काउंटर फंक्शन को बार बार कॉल किया जाए तो इसे कैसे याद रहता है कि काउंटर की पिछली कीमत क्या थी? बहुत गहरा सवाल है। वो निजी मुतगय्यर तो फंक्शन के चलने के बाद खत्म हो जाना चाहिए था ना। और आपने इस पैटर्न के जादू की बिल्कुल सही नब्ज पकड़ी है। इसका जवाब एक और तस्वुर में है जिसे क्लोजर कहते हैं। क्लोजर? क्लोजर इसे समझने का बेहतरीन तरीका एक बैकपैक की मिसाल है। जब भी आप जावास्क्रिप्ट में कोई फंक्शन बनाते हैं तो वो अपने साथ एक बैकपैक लेके चलता है। बैकपैक? जी, इस बैकपैक में वो तमाम मुतगय्यरात होते हैं जो उसके आसपास मौजूद थे जब वो बना था। अब चाहे वो फंक्शन कहीं और भी इस्तेमाल हो, वो अपना बैकपैक नहीं भूलता। अच्छा। मॉड्यूल पैटर्न में भी यही होता है। इंक्रीमेंट काउंटर फंक्शन अपने बैकपैक में काउंट मुतगय्यर को याद रखता है, इसीलिए वो हर बार उसकी कद्र बढ़ा पाता है। वाह! तो इस सब का क्या मतलब हुआ? हमने एक सादा हाय लिखने से शुरुआत की, फिर डेटा को डब्बों में रखना सीखा, फैसले किए और फिर अपने कोड को मुनज़्ज़म करने के लिए फंक्शंस इस्तेमाल किए। और आखिर में हमने अपने कोड को बैरूनी दुनिया से बचाने के लिए मॉड्यूल्स और क्लोजर्स जैसे ताकतवर पैटर्न्स को समझा। ये तो एक मुकम्मल सफर है। बिल्कुल। और यहाँ कलीदी नुक्ता सिर्फ कोड का सिंटैक्स जानना नहीं है, बल्कि इसके पीछे की वजह को समझना है। लेट को वार पर तरजीह क्यों दें? ग्लोबल स्कोप से क्यों बचें? जी, मॉड्यूल पैटर्न काम कैसे करता है? इन उसूलों को समझना ही एक नए सीखने वाले को एक माहिर डेवलपर बनने की राह पर डालता है। ये सिर्फ औजार इस्तेमाल करना नहीं है, बल्कि ये जानना है कि कौन सा औजार कब और क्यों इस्तेमाल करना है। बिल्कुल सही। तामुल करने पर मजबूर करते हैं तो क्या नई पेचीदगियां और चैलेंजेस सामने आते हैं? उसूलों का कौन सा नया मजमुआ अमल में आता है जब आपका कोड दुनिया के साथ बराह रास्त बातचीत शुरू करता है? द डिबेट में खुशामदीद। आज हम जिस मवाद का जायजा ले रहे हैं वो इब्तिदाई अफराद के लिए जावास्क्रिप्ट सिखाने वाला एक कोर्स है, और उसने हमारे सामने एक बहुत ही बुनियादी तदरीसी सवाल खड़ा कर दिया है कि जावास्क्रिप्ट को सिखाया कैसे जाए। क्या उसे ज़ुबान के बुनियादी उसूलों पर फोकस करवाते हुए वेब की पेचीदगियों से बिल्कुल अलग थलग करके सिखाना चाहिए, या फिर इसे पहले दिन से ही उसके हकीकी मैदान यानी वेब ब्राउज़र में सिखाया जाना चाहिए? मेरा मौक़िफ़ ये है कि जावास्क्रिप्ट को उसके अमली सियाक़ो सबाक में सीखना न सिर्फ ज़्यादा हौसला अफजा है, बल्कि ज़्यादा मुअस्सर भी है। और मेरा ख्याल इससे मुख्तलिफ है। मैं समझती हूँ कि ज़ुबान को उसकी खालिस शक्ल में, मतलब तमाम बैरूनी खलफशार से पाक करके सिखाना एक ऐसी मजबूत बुनियाद फराहम करता है जिस पर एक पायदार कैरियर की इमारत खड़ी की जा सकती है। फौरी नतायज के बजाय बुनियादी उसूलों पर तवज्जो देना मेरे ख्याल में तवील मुद्दत में ज़्यादा फ़ायदेमंद है। अच्छा, चलें आपके नुक्ते से ही शुरू करते हैं। इस कोर्स में इंस्ट्रक्टर भी यही सोच रखता है। वो जानबूझकर जावास्क्रिप्ट को वेब ब्राउज़र से अलग कर देता है, हालांकि वो उसका सबसे आम इस्तेमाल है। उसके बजाय वो Node.js का इस्तेमाल करते हुए एक बहुत ही सादा सी कमांड लाइन या कंसोल में कोड लिखवाता है। वो खुद कहता है कि HTML और CSS के साथ जावास्क्रिप्ट सिखाने से ज़बान की बहस धुंधला जाती है। तो बज़ाहिर तो ये बात माकूल लगती है कि एक नया सीखने वाला सिर्फ इफ स्टेटमेंट्स और फॉर लूप्स पर तवज्जो दे, बजाय इसके कि वो डॉम यानी डॉक्यूमेंट ऑब्जेक्ट मॉडल की पेचीदगियों में उलझ जाए। बिल्कुल। और ये सिर्फ उलझन से बचने की बात नहीं है। असल में ये एक गहरी सोच पर मबनी तदरीसी हिकमत अमली है। जब आप किसी को प्रोग्रामिंग सिखा रही होती हैं, मेरा मतलब है सिखा रहे होती हैं, तो आप उसे सिर्फ एक ज़ुबान का सिंटैक्स नहीं सिखा रहे होते। आप उसे मसाइल को मंतिकी अंदाज में हल करने का तरीका सिखा रहे होते हैं। अगर आप शुरू में HTML का ढांचा, CSS की स्टाइलिंग
اور براؤزر کے رویے کو شامل کر دیں تو سیکھنے والا ان تمام چیزوں میں الجھ کر رہ جاتا ہے اور زبان کی اصل روح کو نہیں سمجھ پاتا۔ یہ طریقہ کار اس بات کو یقینی بناتا ہے کہ طالب علم جاوا اسکرپٹ کے بنیادی تصورات کو اتنی گہرائی سے سمجھ لیں کہ وہ بعد میں ان تصورات کو کسی بھی ماحول میں استعمال کر سکے۔ یہ لیکن کیا یہ مضبوط بنیاد اتنی خشک اور غیر دلچسپ نہیں ہو جاتی کہ طالب علم راستے میں ہی ہمت ہار جائے؟ دیکھیں، زیادہ تر لوگ جاوا اسکرپٹ اس لیے سیکھتے ہیں تاکہ وہ ویب سائٹس کو زندہ کر سکیں، ان میں جان ڈال سکیں۔ وہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ ان کے کوڈ سے بٹن کا رنگ بدل رہا ہے یا اسکرین پر کوئی اینیمیشن چل رہی ہے۔ اس کورس کا انسٹرکٹر وعدہ کرتا ہے کہ کوڈنگ کا تجربہ ویڈیو گیم کھیلنے سے زیادہ مزیدار ہوگا، لیکن جب آپ کا پہلا تعارف ایک سیاہ ٹرمینل پر ہیلو ورلڈ پرنٹ کرنے سے ہو تو یہ وعدہ بہت کھوکھلا لگتا ہے۔ آپ اسے خشک کہہ رہی ہیں، میں اسے مرکوز کہوں گی۔ دیکھیں، فوری تسکین اور گہری سمجھ میں فرق ہوتا ہے۔ ٹرمینل پر ہیلو ورلڈ دیکھنا شاید بصری طور پر اتنا دلکش نہ ہو، لیکن یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ آپ نے کمپیوٹر کو ایک ہدایت دی اور اس نے اس پر عمل کیا۔ یہ پروگرامنگ کا بنیادی جادو ہے۔ اگر آپ شروع میں ہی بصری چوکا چوند پر توجہ مرکوز کر دیں تو طالب علم یہ سمجھنے کے بجائے کہ لوپ کیسے کام کرتا ہے، اس بات پر زیادہ پریشان رہے گا کہ اس کا بٹن صفحے کے بیچ میں کیوں نہیں آ رہا۔ یہ علمی بوجھ یا کوگنیٹو لوڈ کو کم کرنے کی ایک شعوری کوشش ہے۔ ایک وقت میں ایک چیز پر توجہ دینا سیکھنے کے عمل کو زیادہ مؤثر بناتا ہے۔ اچھا، لیکن کیا براؤزر واقعی ایک خلفشار ہے؟ میرے خیال میں تو یہ خود ایک لازمی تدریسی ٹول ہے۔ آپ کسی کو گاڑی چلانا سکھاتے ہوئے اسے سڑک سے کیسے دور رکھ سکتے ہیں؟ ٹھیک ہے، براؤزر کا جو فوری بصری فیڈ بیک ہے وہ ایک بہت طاقتور محرک ہے۔ جب آپ کوڈ کی ایک لائن لکھتے ہیں اور فوراً اس کا اثر اپنی آنکھوں سے دیکھتے ہیں تو آپ کے دماغ میں ایک مضبوط تعلق قائم ہوتا ہے۔ یہ حوصلہ افزائی کو بڑھاتا ہے۔ اس کورس میں اس فوری اور ٹھوس نتیجے کو کورس کے بالکل آخر تک مؤخر کر دیا گیا ہے۔ یہ سیکھنے اور اطلاق کے درمیان ایک غیر ضروری دیوار کھڑی کرنے کے مترادف ہے۔ دیکھیں، میں اسے دیوار نہیں بلکہ ایک پل کہوں گی، ایک منظم راستہ جو آپ کو بنیادی اصولوں سے گزار کر عملی اطلاق تک لے جاتا ہے۔ اب آتے ہیں دوسرے نقطے پر، زبان کی پاکیزگی بمقابلہ عملی حقیقت۔ اس کورس کا خالص زبان پر اصرار اس بات کو یقینی بناتا ہے کہ سیکھنے والے بنیادی اصولوں کو سمجھیں، اور یہ بنیاد بہت ورسٹائل ہے۔ آج جاوا اسکرپٹ صرف براؤزر تک محدود نہیں ہے۔ جیسا کہ انسٹرکٹر خود نوڈ جے ایس کا ذکر کرتا ہے، جاوا اسکرپٹ اب سرورز پر بھی چلتی ہے، یعنی بیک اینڈ پر۔ تو اگر آپ نے زبان کو اس کی خالص شکل میں سیکھا ہے تو آپ فرنٹ اینڈ اور بیک اینڈ دونوں کے لیے تیار ہیں۔ یہاں میں آپ سے تھوڑا اختلاف کروں گی۔ یہ نقطہ نظر خالص ہونے کا دعویٰ تو کرتا ہے، لیکن حقیقت میں یہ خود ایک عجیب و غریب ہائبرڈ ہے۔ کورس میں نوڈ جے ایس کو چھوٹی جاوا اسکرپٹ مثالوں کو چلانے کا ایک ہلکا پھلکا ذریعہ کہا گیا ہے، لیکن یہ وضاحت ایک نئے سیکھنے والے کے لیے گمراہ کن ہے۔ نوڈ جے ایس دراصل ایک طاقتور سرور سائڈ ٹیکنالوجی ہے۔ تو یہاں ہو یہ رہا ہے کہ آپ طالب علم کو براؤزر کی پیچیدگیوں سے بچانے کے لیے اسے ایک بالکل مختلف ماحول یعنی سرور سائڈ ماحول میں ڈال رہے ہیں، لیکن اسے یہ بتا بھی نہیں رہے کہ یہ ماحول اصل میں ہے کیا۔ نتیجہ یہ ہے کہ طالب علم نہ تو حقیقی فرنٹ اینڈ ماحول میں کام کر رہا ہے اور نہ ہی حقیقی بیک اینڈ کے تصورات سمجھ رہا ہے۔ یہ تو بیچ کی ایک عجیب سی جگہ ہے۔ میں سمجھتی ہوں کہ یہ الجھن پیدا کر سکتا ہے، لیکن اس کے پیچھے نیت ماحول سکھانا نہیں بلکہ زبان کے لیے ایک سادہ رن ٹائم فراہم کرنا ہے۔ مقصد یہ ہے کہ آپ کو صرف ایک کوڈ ایڈیٹر اور ایک ٹرمینل کی ضرورت ہو اور آپ فوراً کوڈنگ شروع کر دیں۔ آپ کو کوئی HTML فائل بنانے، اسے براؤزر میں کھولنے یا ڈیولپر ٹولز کے بارے میں فکر کرنے کی ضرورت نہیں پڑتی۔ یہ سیٹ اپ کی پیچیدگی کو کم کرتا ہے۔ لیکن آپ جن چیزوں کو پیچیدگی کہہ رہی ہیں وہ دراصل ایک ویب ڈیولپر کے روزمرہ کے اوزار ہیں، اور یہیں سے ایک اور مسئلہ جنم لیتا ہے۔ یہ کورس حقیقی دنیا کے چیلنجز سے منہ موڑتا ہے۔ انسٹرکٹر براؤزر کی مطابقت اور ٹرانسپیلنگ جیسی چیزوں کا ذکر تو کرتا ہے، لیکن پھر کہتا ہے کہ ہم ان سے بچیں گے۔ یہ تو ایک حقیقی دنیا کا مسئلہ ہے جس کا ہر ڈیولپر کو سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اسی طرح وہ بیبل جیسے ٹولز کا ذکر کرتا ہے، لیکن پھر کہتا ہے میں اس کورس میں بیبل کا استعمال سکھانے نہیں جا رہا ہوں۔
تو آپ طالب علم کو ایک ایسی محفوظ جنت میں رکھ رہے ہیں جس کا حقیقی دنیا سے کوئی تعلق ہی نہیں ہے۔ یہاں بھی میں کہوں گی کہ یہ ایک قدم بقدم نقطۂ نظر ہے۔ پہلے تیرنا سیکھیں، پھر لہروں سے لڑنا۔ اگر آپ پہلے دن ہی کسی کو ٹرانسپائلنگ، بلڈ ٹولز اور براؤزر کی خامیوں کے بارے میں بتانا شروع کر دیں گے تو وہ شاید پروگرامنگ ہی چھوڑ دے۔ مقصد یہ ہے کہ پہلے بنیادی زبان پر اتنا اعتماد پیدا ہو جائے کہ بعد میں ان اضافی ٹولز کو سیکھنا آسان لگے۔ یہ گہرائی کو چوڑائی پر ترجیح دینے کا معاملہ ہے۔ ایک بار جب آپ کو زبان کی گہرائی معلوم ہو جائے تو آپ اس کے ماحولیاتی نظام کی چوڑائی کو زیادہ آسانی سے سمجھ سکتی ہیں۔ اور میرا آخری نقطہ ٹولنگ اور ماحول کے بارے میں ہے۔ آپ کہتی ہیں کہ ایک سادہ سیٹ اپ طالب علم کو کوڈ پر توجہ مرکوز رکھنے میں مدد دیتا ہے، لیکن ویب ڈیولپمنٹ میں براؤزر خود ایک بنیادی ٹول ہے۔ براؤزر کے ڈیولپر ٹولز کا استعمال سیکھنا، ایلیمنٹس کا معائنہ کرنا، کنسول میں ڈی بگنگ کرنا، یہ سب لازمی مہارتیں ہیں۔ اس کورس میں ان تمام چیزوں کو مؤخر کر کے آپ زبان کے ساتھ ان اہم عملی مہارتوں کو سکھانے کا ایک سنہری موقع گوا رہے ہیں۔ آپ طالب علم کو مسائل سے بچنا سکھا رہے ہیں، انہیں حل کرنا نہیں۔ یہ ایک درست نقطہ ہے کہ براؤزر کے ٹولز بہت طاقتور ہیں، لیکن ان کی اپنی ایک سیکھنے کی ڈھلان ہے۔ کیا یہ بہتر نہیں کہ پہلے آپ منطق کی غلطیوں کو پکڑنا سیکھیں اور پھر ٹولز کا سہارا لیں؟ console.log ایک سادہ مگر بہت مؤثر طریقہ ہے یہ دیکھنے کا کہ آپ کا کوڈ کیا کر رہا ہے۔ یہ آپ کو اپنے کوڈ کے بہاؤ کے بارے میں سوچنے پر مجبور کرتا ہے۔ کبھی کبھی جدید ڈیبگنگ ٹولز ایک بیساکھی بن سکتے ہیں جہاں آپ خود سوچنے کے بجائے ٹول پر انحصار کرنے لگتے ہیں۔ ایک سادہ ماحول آپ کو بنیادی اصولوں پر انحصار کرنا سکھاتا ہے۔ یہ آپ کو ایک مضبوط مسئلہ حل کرنے والا بناتا ہے، نہ کہ صرف ایک ایسا شخص جو ٹولز استعمال کرنا جانتا ہو۔ آخر میں یہی کہوں گا کہ ایک مضبوط بنیاد اہم ہے، اس میں کوئی شک نہیں، لیکن سیاق و سباق اس سے بھی زیادہ اہم ہے۔ ویب براؤزر سے الگ تھلگ جاوا اسکرپٹ سکھانا ایک ایسا تجربہ ہے جو اس کی اصل طاقت اور مقصد سے محروم کر دیتا ہے۔ ایک مربوط نقطہ نظر جہاں طالب علم پہلے دن سے ایک سادہ ویب پیج میں تبدیلیاں کرنا سیکھتا ہے، اسے فوری ٹھوس فیڈ بیک فراہم کرتا ہے، اور یہ اسے ایک ویب ڈیولپر کے حقیقی چیلنجز کے لیے بہتر طور پر تیار کرتا ہے۔ اور میں اپنی بات کا خلاصہ یوں کروں گی کہ جاوا اسکرپٹ کو الگ تھلگ کرنے کا فیصلہ ایک دانستہ تدریسی انتخاب ہے جو ایک مرکوز اور مضبوط بنیاد فراہم کرتا ہے۔ براؤزر کی خلاف شار کے بغیر بنیادی زبان پر عبور حاصل کر کے ایک ابتدائی سیکھنے والا جاوا اسکرپٹ کی متنوع ایپلیکیشنز کے لیے بہتر طور پر تیار ہوتا ہے، چاہے وہ کلائنٹ سائٹ پر ہو یا سرور سائٹ پر۔ یہ ایک منظم طریقہ ہے جو فوری سطحی نتائج پر ایک گہری اور قابل منتقلی تفہیم کو ترجیح دیتا ہے۔ اس مواد کا جائزہ لینے سے یہ تو واضح ہے کہ پروگرامنگ سکھانے کے پیچھے کتنے گہرے اور سوچے سمجھے فیصلے ہوتے ہیں۔ شاید کوئی ایک طریقہ سب کے لیے بہترین نہ ہو۔ ایک طرف گہرائی اور بنیادی اصول ہے تو دوسری طرف فوری اطلاق اور حوصلہ افزائی۔ بالکل، اور شاید بہترین راستہ ان دونوں کے درمیان کہیں ہے، لیکن یہ بحث اس بات کو واضح کرتی ہے کہ ایک سیکھنے والے کو اپنے لیے کورس کا انتخاب کرتے وقت یہ سوچنا چاہیے کہ اس کا اپنا سیکھنے کا انداز کیا ہے اور اس کے فوری اور طویل مدتی اہداف کیا ہیں۔ آج ہمارے پاس ایک بہت ہی دلچسپ مواد ہے۔ یہ ایک مکمل ویڈیو کورس ہے جو جاوا اسکرپٹ سکھانے کے لیے بنایا گیا ہے، خاص طور پر ان لوگوں کے لیے جو بالکل شروع سے سیکھ رہے ہیں۔ اور میرا خیال ہے کہ اس میں جو سب سے پہلی چیز نظر آتی ہے وہ ہے اس کی رفتار اور ذہنی بوجھ۔ ہاں، یہ کورس بنیادی تصورات تو بہت اچھے سے سکھاتا ہے، لیکن جس تیزی سے یہ پیچیدہ موضوعات کی طرف بڑھتا ہے وہ ایک نئے سیکھنے والے کے لیے تھوڑا بھاری پڑ سکتا ہے۔ بالکل، آپ ابھی متغیر یعنی ویریبل سیکھ ہی رہے ہوتے ہیں اور اچانک آپ کے سامنے کلوجرز اور پروٹوٹائپس جیسی چیزیں آ جاتی ہیں۔ صحیح۔ اور یہ ایک فطری خواہش ہے کہ سب کچھ تفصیل سے سکھایا جائے، لیکن اس کا الٹا اثر بھی ہو سکتا ہے۔ ہاں، میں نے یہی محسوس کیا۔ ایک نیا سیکھنے والا جس نے ابھی لیٹ اور کانسٹ کا فرق سمجھا ہے، اس کے لیے دس کی ورڈ کے وہ 4 مختلف رویے سمجھنا ایک پہاڑ جیسا لگتا ہے۔ بالکل، یہ تو ایسا ہے جیسے آپ کسی کو سائیکل چلانا سکھا رہے ہوں اور تیسرے ہی سبق میں اسے ٹور ڈی فرانس کی حکمت عملی سمجھانے لگیں۔ اور سچ پوچھیں تو مجھے یاد ہے جب میں سیکھ رہی تھی تو ان موضوعات نے مجھے ہفتوں تک الجھائے رکھا تھا۔
और मुझे ये भी समझ नहीं आता था कि मुझे इनकी जरूरत क्यों है, वो सिर्फ किताबी बातें लगती थीं। यही तो असल नुक्ता है, मुझे इसकी जरूरत क्यों है। जब तक सीखने वाला ये सवाल नहीं पूछता, तब तक कोई भी पेचीदा तस्वुर उसके लिए सिर्फ एक बोझ है। अच्छा, आपका कोर्स ये तो बताता है कि ये चीजें क्या हैं, लेकिन ये उस वक्त का इंतजार नहीं करता जब सीखने वाला पूछे कि ये क्यों है। और इससे होता ये है कि वो कुछ भी अमली बनाने से पहले ही हिम्मत हार बैठता है। उसे लगता है कि शायद प्रोग्रामिंग मेरे लिए है ही नहीं। तो फिर इसका हल क्या है? क्या हमें ये मौज़ूआत छोड़ देने चाहिए? नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं। ये तो जावास्क्रिप्ट के अहम हिस्से हैं। तो फिर लर्निंग के उसूल पर ढाला जाए। मतलब आप कोई भी पेचीदा तस्वुर उस वक्त तक मुतारिफ ना करवाएं जब तक कि उसकी अमली जरूरत पेश ना आ जाए। बिल्कुल, इसे एक छोटे अमली प्रोजेक्ट में जम कर दें। ये दिलचस्प है। तो आप कह रहे हैं कि दिस कीवर्ड पर एक पूरा लेक्चर देने के बजाय हम उसे इसे उस वक्त मुतारिफ करवाएं जब इसकी पहली बार जरूरत पड़े। अच्छा, मिसाल के तौर पर जरा तसव्वुर करें, आप सीखने वालों को एक सादा सा वेब सफ़ा बनाना सिखा रही हैं जिस पर 3 बटन हैं। ठीक है। आप चाहते हैं कि जब कोई किसी बटन पर क्लिक करे तो कंसोल में उस बटन का टेक्स्ट प्रिंट हो। यहाँ पहली बार आपको ये जानने की जरूरत पड़ती है कि किस बटन पर क्लिक किया गया था। ये दिस को मुतारिफ करवाने का बेहतरीन मौका है। इस सियाको सबाक में डिस का मतलब बिल्कुल वाज़ेह हो जाता है। ये वही आंसर है जिस पर क्लिक किया गया। वाह, ये तो बहुत जबरदस्त तरीका है। यानी वो एक तजरीदी तसव्वुर के बजाय एक ठोस टूल बन जाता है। बिल्कुल, नजरिया और अमल एक साथ जुड़ जाते हैं। लेकिन क्लोजर्स जैसे ज्यादा तजरीदी मौज़ूआत का क्या होगा? उन्हें कैसे जम किया जा सकता है? उसके लिए थोड़ी तख्लीकी सलाहियत चाहिए होगी। जैसे आप एक सादा काउंटर ऐप बना रहे हैं। ठीक है, एक बटन है जो नंबर बढ़ाता है। हाँ, आप एक ऐसा फंक्शन बनाते हैं जो उस काउंट को संभालता है। यहीं आप क्लोजर का तस्वुर मुतारिफ करवा सकते हैं। अच्छा, ये समझाने के लिए कि फंक्शन के चलने के बाद भी वो काउंट की वैल्यू को कैसे याद रखता है। आप उसे एक जादू की तरह पेश कर सकते हैं और फिर उसके पीछे की साइंस यानी क्लोजर समझा सकते हैं। तो बुनियादी तौर पर हर पेचीदा तसव्वुर को एक हीरो के तौर पर मुतारिफ करवाया जाए जो एक खास मसले को हल करने के लिए आता है। बिल्कुल यही। इससे सीखने का सफर एक कहानी जैसा बन जाता है, ना कि एक खुश्क निसाबी किताब जैसा। और मेरे ख्याल में ये मसला और भी बढ़ जाता है जब आप ये सब कुछ सिर्फ कंसोल में कर रहे होते हैं। आपने मेरे मुंह की बात छीन ली। ये मेरा दूसरा नुक्ता है। हाँ, कोर्स का ये यकतरफा तालीमी अंदाज जो जावास्क्रिप्ट सीखने का सबसे दिलचस्प पहलू है, यानी वेब सफ़ाहात को इंटरैक्टिव बनाना, उसमें बहुत ताख़ीर करता है। कोर्स का तकरीबन 60% हिस्सा स्याह और सफ़ेद कंसोल में गुजरता है। और मैं समझ सकती हूँ कि इसके पीछे नीयत अच्छी है। ख्याल ये है कि पहले ज़बान की खालिस बुनियादों को मजबूत किया जाए बगैर डॉम की पेचीदगियों के, लेकिन ये एक आम गलतफहमी है। सही। ज्यादातर लोग जावास्क्रिप्ट इसलिए नहीं सीखते कि वो कंसोल में नंबरों को तरतीब देना चाहते हैं। वो इसलिए सीखते हैं कि वो वेब पर कुछ बनाना चाहते हैं। बिल्कुल, वो हेलो वर्ल्ड को एक अलर्ट बॉक्स में देखना चाहते हैं या एक बटन के क्लिक पर सफ़े का रंग बदलता देखना चाहते हैं। ये छोटी छोटी कामयाबियां ही हौसला बढ़ाती हैं। आपके कोर्स में डॉम पर छलांग बहुत बहुत आखिर में आती है और ये एक इजाफी चीज महसूस होती है। तो क्या का सवाल बहुत देर तक जवाब तलब रहता है ना? हाँ, और तब तक सीखने वाले की दिलचस्पी खत्म होने का खतरा होता है। तो क्या आप ये कह रहे हैं कि डॉम मैनिपुलेशन को बिल्कुल शुरू से ही सिखाया जाए? लेकिन क्या इससे चीजें मजीद पेचीदा नहीं हो जाएंगी? ये एक बहुत अच्छा सवाल है। नहीं, मैं ये नहीं कह रहा कि पहले दिन से ही पेचीदा प्रोजेक्ट शुरू कर दें। मेरी तजवीज़ एक सैंडविच तरीकाकार है। सैंडविच? हाँ, बहुत आसान है। पहली तह यानी कंसोल में एक बुनियादी तस्वुर मुतारिफ करवाएं, जैसे एक मुतगय्यर क्या होता है। ठीक है। फिर बीच की तह यानी डॉम, फौरन इसी तस्वुर को एक इंतहाई सादा वेब पेज पर लागू करें, जैसे document.getElementById.InnerText का इस्तेमाल करके सफ़े पर उस मुतगय्यर की कीमत दिखा दें। और फिर आखिरी तय? आखिरी तय यानी वापस कंसोल पर आएं और नज़रिया को मज़ीद मजबूत करें। इस तरह हर नज़रियाती कदम के बाद एक फौरी बसरी इनाम मिलता है। मुझे ये सैंडविच का ख्याल बहुत पसंद आया। तो अगर हम IFL स्टेटमेंट सिखा रहे हैं तो उसका सैंडविच कैसा बनेगा? बेहतरीन मिसाल, आप कंसोल में IFLs का बुनियादी ढांचा सिखाएंगे, फिर फौरन आप एक सादा बटन बनाएंगे जो सफ़े के पसे मंज़र का रंग 2 रंगों जैसे नीले और हरे के दरमियान तब्दील करता है।
अच्छा, तो منطق براہ راست ایک نظر آنے والے نتیجے سے جڑ جائے گی۔ بالکل، یہ کنسول میں صرف ٹرو یا فالس پرنٹ کرنے سے 1000 گنا زیادہ مؤثر ہے۔ یہ سیکھنے کے عمل کو ایک کھیل کی طرح بنا دیتا ہے۔ اور یہ فوری تسکین فراہم کرتا ہے جو نئے سیکھنے والوں کے لیے بہت اہم ہے۔ انہیں محسوس ہوتا ہے کہ وہ کچھ بنا رہے ہیں۔ اور یہی جادو ہے، یہ میں نے یہ کیا والا احساس ہے۔ اور جب ایک بار وہ احساس مل جاتا ہے تو سیکھنے والا خود پوچھے گا، اچھا میں 2 سے زیادہ رنگ کیسے شامل کر سکتا ہوں؟ اور یہ ایلسیف یا سوئچ سٹیٹمنٹ سکھانے کا بہترین موقع ہوگا۔ جی، لیکن اس کورس کے شروع میں ہی بیبل اور براؤزر کے مطابقت جیسی چیزوں پر بات ہو رہی ہے۔ ہاں، اور یہ ہمیں ہمارے تیسرے اور آخری نقطے پر لاتا ہے۔ کورس کے تعارف میں بیبل کے ساتھ ٹرانسپائلنگ اور براؤزر کے مطابقت جیسے پیشہ ورانہ سطح کے خدشات پر بہت زیادہ وقت صرف کیا گیا ہے۔ یہ ہیلو ورلڈ لکھنے سے پہلے ہی ایک حقیقی مبتدی کو خوفزدہ کر سکتا ہے۔ میں نے بھی یہ محسوس کیا۔ آپ canuse.com دکھا رہے ہیں، پرانے براؤزرز کو سپورٹ کرنے کی بات کر رہے ہیں۔ یہ ساری معلومات ایک تجربہ کار ڈیولپر کے لیے سونے کی طرح ہیں، لیکن اس شخص کے لیے جو یہ نہیں جانتا کہ لیٹ سٹیٹمنٹ کیا ہے، یہ بالکل بے معنی اور پریشان کن ہے۔ یہ ایسا ہے جیسے آپ کسی کو کار چلانا سکھانے سے پہلے انجن کے ہر پرزے کی تفصیل بتا رہے ہوں۔ وہ شخص گاڑی سٹارٹ کرنے سے پہلے ہی بھاگ جائے گا۔ بالکل صحیح مثال ہے۔ ایک مبتدی سوچ سکتا ہے، خدایا مجھے یہ سب کچھ سیکھنا پڑے گا صرف ایک لائن کوڈ لکھنے کے لیے۔ اور یہ زبان کی طاقت کے لیے جوش پیدا کرنے کے بجائے ماحولیاتی نظام کی پیچیدگی کے بارے میں پریشانی کو بڑھاوا دیتا ہے۔ لیکن کیا یہ معلومات اہم نہیں ہے؟ ایک وقت تو آئے گا جب انہیں بیبل کی ضرورت پڑے گی۔ یقیناً یہ اہم ہے، لیکن کب اہم ہے یہ سوال ہے۔ اس کا آسان حل یہ ہے کہ ماحولیاتی نظام اور ٹولنگ پر پوری بحث کو کورس کے بالکل آخر میں ایک یہاں سے آگے کہاں جائیں سیکشن میں منتقل کر دیا جائے۔ تو شروع میں 100% توجہ صرف کوڈ لکھنے اور اسے ایک جدید براؤزر میں چلانے پر ہونی چاہیے؟ بالکل۔ سیٹ اپ سیکشن کو انتہائی سادہ ہونا چاہیے۔ آپ کو صرف 2 چیزوں کی ضرورت ہے، کروم یا فائر فاکس جیسا جدید ویب براؤزر اور وی ایس کوڈ جیسا ٹیکسٹ ایڈیٹر، بس۔ کوئی نوٹ جے ایس نہیں، کوئی NPM نہیں، کوئی کمانڈ لائن نہیں۔ کچھ نہیں۔ اس سے سیکھنے والا 5 منٹ کے اندر اپنا پہلا کوڈ لکھ رہا ہوتا ہے۔ اس سے واقعی داخلے کی رکاوٹ بہت کم ہو جاتی ہے۔ جی، اور جب وہ بنیادی باتوں میں مہارت حاصل کر لیں تب وہ ان اضافی ٹولز کی قدر کو سمجھنے کے لیے بہتر پوزیشن میں ہوں گے۔ یعنی جب وہ خود جدید خصوصیات استعمال کرنا شروع کریں گے تب آپ انہیں بیبل کا تعارف کروائیں۔ بالکل۔ اس وقت بیبل ایک پریشان کن ضرورت کے بجائے ایک طاقتور اتحادی محسوس ہوگا۔ یہ بہت معنی خیز ہے۔ یہ پورے کورس کی ساخت کو زیادہ منطقی اور حوصلہ افزا بناتا ہے۔ جی ہاں، یہ سیکھنے والے کے سفر کا احترام کرنے کے بارے میں ہے۔ انہیں پہلے اعتماد بنانے کا موقع دیں، پھر انہیں گہرے پانی میں تیرنا سکھائیں۔ تو آج ہم نے 3 اہم نکات پر غور کیا ہے جو اس بہترین کورس کو مزید مؤثر بنا سکتے ہیں۔ ہاں، اور اگر ہم ان کا خلاصہ کریں تو عملی تجاویز کچھ یوں ہیں۔ سب سے پہلے پیچیدہ موضوعات کو الگ تھلگ پڑھانے کے بجائے انہیں عملی مثالوں اور چھوٹے پروجیکٹس میں ضم کریں تاکہ انہیں ضرورت کے مطابق سکھایا جا سکے۔ بالکل۔ دس کی ورڈ یا کلوجرز کو ایک تجریدی لیکچر کے طور پر نہیں بلکہ ایک ٹھوس مسئلے کے حل کے طور پر متعارف کروائیں۔ دوسرا، حوصلہ افزائی اور مشغولیت کو بڑھانے کے لیے بصری اور انٹریکٹیو نتائج بہت جلدی متعارف کرائیں۔ ہاں، وہ سینڈوچ طریقہ کار استعمال کریں، کنسول پھر ڈوم پھر واپس کنسول، تاکہ سیکھنے والوں کو جلد از جلد وہ میں نے یہ کیا والا احساس مل سکے۔ اور تیسرا، نئے سیکھنے والوں کے لیے ابتدائی رکاوٹوں کو کم سے کم کریں۔ پیشہ ورانہ ٹولنگ جیسے بیبل اور ماحولیاتی نظام کی پیچیدگیوں پر بحث کو کورس کے آخر میں منتقل کریں۔ شروعات کو ہر ممکن حد تک سادہ اور سیدھا رکھیں، صرف ایک ٹیکسٹ ایڈیٹر اور ایک براؤزر۔ ان تجاویز پر عمل کرنے کے بعد ہم آپ کو دعوت دیتے ہیں کہ آپ اپنا کام دوبارہ بھیجیں تاکہ ہم مزید جائزہ لے سکیں۔ ہمیں پورا یقین ہے کہ یہ تبدیلیاں آپ کے کورس کو نہ صرف زیادہ مؤثر بلکہ بہت زیادہ پرکشش اور حوصلہ افزا بنا دیں گی۔